अस्सलाम वालेकुम। ओवुलेशन के बारे में आज मैं आपको तफसील से बताने लगा हूँ। मैं इसके ऊपर बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन या तो आप लोग वीडियो को मुकम्मल देखते नहीं हैं और या फिर आपको समझ नहीं आती है। मुझे इसके बारे में बार बार कमेंट्स आते हैं कि ओवुलेशन क्या है और ये कब होता है। इन सारी चीज़ों को लेकर मैं आज एक डिटेल वीडियो आपके साथ लेकर आ रहा हूँ। जल्द और पहली मर्तबा मिलने से हामला होने के लिए आपको दो बातों पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। नंबर एक, आपकी माहवारी साइकिल के टोटल दिन। नंबर दो, आपकी ओवुलेशन। अगर आपको इन बातों का पता चल जाए तो फिर आपको हमला होने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी, सिवाय किसी जिस्मानी या और बीमारी के। माहवारी साइकिल के टोटल दिनों को आप कैसे काउंट या कैलकुलेट करेंगे, इस पर मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका हूं। आप वो वीडियो देख लें। इस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन, डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। औरत की बॉडी के अंदर ओवुलेशन वो वाहिद चीज़ है कि जिसके बगैर हमला होना मुमकिन नहीं है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि ओवुलेशन क्या है। हर वो लड़की या औरत जब से उसके पीरियड शुरू हुए हैं तब से हर माह उसकी ओवरी से एक अंडा खारिज होता है। आपकी जो बच्चादानी है उसके ऊपर दाएं और बाएं तरफ एक एक ओवरी मौजूद है। इन ओवरीज़ के अंदर अंडे बनते हैं और खारिज होते हैं, कभी दाएं साइड से और कभी बाएं साइड से। ये अंडे इतने छोटे होते हैं कि आम इंसानी आंख से नज़र नहीं आते। याद रहे कि ओवुलेशन, माहवारी और प्रेगनेंसी का शादी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर आप शादी से पहले किसी लड़के से मिलेंगे तो आप हामला हो सकती हैं। इसलिए जब से आपकी माहवारी शुरू होती है आप लड़कों से दूर रहें जब तक आपकी शादी न हो जाए। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, हॉस्टल या पार्क्स में लड़कों से मिलना आपको डेफिनेटली शादी से पहले हमला बना सकती हैं। जब आपकी एग रिलीज़ होगी यानी आपकी ओवुलेशन होगी तो अंडे की टोटल लाइफ 12 से लेकर 24 घंटे तक है। बाज़ औक़ात और बाज़ माहौल में इसकी लाइफ कम या ज़्यादा हो सकती है। अंडे से मर्द या शौहर के स्पर्म जाकर मिलते हैं तो औरत हमला होती है। अगर 24 घंटे के दौरान स्पर्म और अंडे की मुलाकात नहीं होती तो उसके बाद अंडे की डेथ हो जाती है। मतलब 24 घंटे के बाद अंडा फर्टिलाइजेशन के काबिल नहीं रहता और जब आपकी अगली माहवारी आती है तो अंडा उसके साथ ही खारिज हो जाता है। लेकिन आपको इसके खारिज होने का पता नहीं चलता, क्योंकि वो जब आपको नज़र ही नहीं आता तो आपको उसके खारिज होने का कैसे पता चलेगा। अब सबसे अहम बात ये है कि हमें ओवुलेशन का पता कैसे चलेगा कि हमारी ओवुलेशन होने वाली है, हो गई है, हमारी ओवुलेशन हो भी रही है या नहीं। ओवुलेशन की करेक्ट डेट और टाइम का पता लगाना तो टेस्ट के ज़रिए ही मुमकिन है, लेकिन इसकी कुछ अलामात हैं। अगर आप इन अलामात पर ध्यान देंगी तो टेस्ट के बगैर भी आप अपनी ओवुलेशन के बारे में जान सकेंगी। नंबर एक, ओवुलेशन की अलामात को जानने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आपको अपनी माहवारी साइकिल के टोटल दिनों का पता होना चाहिए। मिसाल के तौर पर 24 दिन हैं, 26 दिन, 28 दिन, 30 दिन, 32 दिन। आपकी साइकिल जितने दिनों की होगी ओवुलेशन हमेशा दरमियान के दिनों में होगी। अगर आपकी माहवारी साइकिल 22 दिन की है तो ओवुलेशन 11वें दिन होगी। 20 दिन की है तो 10 तारीख को होगी। अगर 24 दिन है तो 12वें तारीख को, 26 दिन है तो 13वें तारीख को, 28 दिन है तो 14वें तारीख को, और अगर 30 है तो 15वें तारीख को, 32 है तो 16 डेट को, और 34 है तो 18, इसी तरह 35 या 36 है तो 17 या 18 तारीख को हो सकती है। याद रखें कि यह ज़रूरी नहीं है कि हर औरत में ओवुलेशन हमेशा दरमियान वाले दिन हो। एक या दो दिन पहले या बाद में हो सकता है। इसीलिए ओवुलेशन के दिनों को हमेशा 3 से 5 दिन, जिसे मोस्ट फर्टाइल पीरियड कहा जाता है। अब हम बात करते हैं कि ओवुलेशन की अलामात क्या हैं। ओवुलेशन की जो सबसे पहली अलामत है या जो बड़ी अलामत है वो है
باڈی ٹمپریچر میں اضافہ ہونا، یعنی آپ کی جو نارمل باڈی ٹمپریچر ہے اس کے اوپر بھی میں ایک ویڈیو بنا رہا ہوں، وہ بھی بہت جلد آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ وہ ہمیشہ تقریباً برقرار رہتی ہے، یعنی کہ 36.2 36.3 یعنی کہ اسی طرح 36 کے آس پاس ہی وہ رہتی ہے۔ لیکن جس دن آپ کی اوولیشن ہو رہی ہو تو اس دن آپ کی جو باڈی ٹمپریچر ہے وہ 1 یا 2 ڈگری جو ہے نا اس میں اضافہ ہو جاتا ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ ابھی آپ کی اوولیشن ہونے والی ہے، اور اس کو بھی آپ نے ذہن میں ضرور رکھنا ہے۔ اور اس کو آپ نے کاؤنٹ کرنے کے لیے یا اس کو پڑھنے کے لیے آپ کے پاس ایک جو ڈیجیٹل تھرمامیٹر کا ہونا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ چھاتیوں میں تبدیلی بھی آپ محسوس کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو اوولیشن ٹیسٹ کٹ ہے یا اوورین ٹیسٹ کٹ جس کو کہا جاتا ہے، اس میں اگر رزلٹ پازیٹیو آ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی اوولیشن بہت قریب ہے، ہونے والی ہے یا ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو ایک چیز ہوتی ہے وہ شوہر سے ملنے کی خواہش میں اضافہ ہو جاتا ہے، یعنی کہ بار بار شوہر سے ملنے کو دل کرتا ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ آپ کی اوولیشن ہونے والی ہے۔ اور نمبر 5 پہ ہے پیٹ کے نچلے والے حصہ میں درد، یعنی دائیں یا بائیں جس سائڈ سے جس اووری سے آپ کا انڈا خارج ہوتا ہے اس سائڈ سے کچھ ٹائم کے لیے، میں بھی آدھے گھنٹے کے لیے، میں بھی 1 گھنٹے کے لیے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 10 سے 15 منٹ کو آپ کو ہلکا سا یعنی کہ جو پین ہے وہ محسوس ہو۔ اس کے بعد بچہ دانی کا جو منہ وغیرہ ہوتا ہے یعنی کہ وہ کھل جاتا ہے، یا اس میں آپ کو کوئی حرکت وغیرہ یا اس میں موومنٹ وغیرہ آپ کو، یعنی کہ جب آپ کی اوولیشن ہو رہی ہے تو اس سے کچھ ٹائم پہلے یا بعد میں یا اسی دوران اس میں آپ کو کوئی موومنٹ وغیرہ بھی محسوس ہو سکتی ہے۔ نمبر 7 پہ ان دنوں میں یعنی کہ جب آپ کی اوولیشن قریب ہو تو آپ کی جو ڈسچارج ہوتی ہے اس میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ ڈسچارج بالکل پتلا ہو جاتا ہے، وائٹ ہو جاتا ہے، بالکل صاف ہو جاتا ہے، جیسے جو مرغی کا انڈا ہوتا ہے جو اس کی سفیدی ہوتی ہے سیم اسی طرح ہو جاتا ہے۔ تو یہ بھی اس بات کی علامت ہے کہ آپ کی اوولیشن ہونے والی ہے۔ اس کے علاوہ جو 8ویں نمبر پر ہے وہ آپ میں بھی کہ اس دوران یا اس دن آپ کو سر میں درد وغیرہ محسوس ہو۔ اور 9 نمبر پہ ہے قے یا متلی کی شکایت ہو سکتی ہے، یعنی کہ جب آپ کی اوولیشن ہو رہی ہے تو اس دوران آپ کو قے یا متلی کی شکایت ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ بچہ دانی میں حرکت کا احساس یا منہ کا کھل جانا وغیرہ شامل ہے۔ اگر آپ ان چیزوں پہ دھیان دیں گے تو آپ کو بغیر کسی یعنی کہ ایک آپ ماہواری سائیکل پر دھیان دیں کہ آپ کی جو ماہواری ہے وہ ٹوٹل کتنے دنوں کی ہے، اور اس کے علاوہ جو اوولیشن کے دن ہوتے ہیں اور جو اس کی علامات میں نے آپ کو بتائی، اگر آپ ان کے اوپر دھیان دیں گی تو آپ کو کسی قسم کی جو یعنی تھرمامیٹر وغیرہ کی ضرورت نہیں ہوگی، آپ کو اپنے باڈی کا جو ٹمپریچر وغیرہ اس کو کاؤنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، اور نہ ہی کہ آپ کو کسی علاج معالجے کی ضرورت ہوگی، اور نہ ہی آپ کو کسی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت ہوگی، اور نہ ہی کسی سے پوچھنے کی ضرورت ہوگی۔ ہاں اگر اس کے علاوہ اگر آپ کی باڈی میں کوئی اور مسئلہ ہے، کوئی بیماری ہے جس کے میں بھی کہ آپ کی اوولیشن نہ ہو رہی ہو، یا آپ کی اوولیشن میں کوئی مسئلہ ہو، ماہواری پیریڈ میں مسئلہ ہو، یا اس کے علاوہ آپ کے شوہر کے جو جراثیم وغیرہ ان میں کوئی مسئلہ ہو، تو پھر آپ ڈاکٹر کے پاس ضرور جائیں۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ ہمیں کمنٹس ضرور کریں۔